दोस्तों, इस्लाम आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा धर्म है। इस्लाम धर्म को मानने वालों की संख्या करोड़ों में है। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि इस्लाम धर्म आज दुनिया में इतनी तेजी से कैसे फैला? आज इस्लाम धर्म दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा धर्म क्यों है? क्योंकि इसके पीछे का रीजन है इस्लाम के महान योद्धाओं की कुर्बानियां और शहादत। इस्लाम में ऐसे बहुत से महान योद्धा आए जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानियां दे दी इस्लाम को बचाने के लिए। दोस्तों, इस्लाम को गलत हाथों में जाने से बचाने के लिए उन महान योद्धाओं ने अपनी शहादत तक दे दी। इस्लाम अगर गलत हाथों में चला जाता तो आज इस्लाम इतना बड़ा धर्म नहीं होता। दोस्तों, इस्लाम में शहादत का मुकाम बहुत ही ऊंचा है। जो खुश नसीब योद्धा थे उनको शहादत नसीब हुई। शहादत के मायने मरना नहीं होता, बल्कि शहादत के मायने होता है हक के लिए अपनी जान देना, अल्लाह के रास्ते के लिए अपनी जान दे देना। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लाम के 5 ऐसे महान योद्धाओं की शहादत के बारे में कि जिनकी शहादत दुनिया के इतिहास में सबसे ज़्यादा याद किया जाता है, जिनकी शहादत ने इस्लाम को हिला कर रख दिया। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन कौन से महान योद्धा हैं कि जिनको शहादत नसीब हुई। इस वीडियो की शुरुआत हम नंबर 1 से करेंगे। नंबर 1 पे जिनका नाम आता है, उनकी शहादत को आज सिर्फ इस्लामी तारीख में नहीं बल्कि दुनिया के इतिहास में भी याद किया जाता है, जिनका नाम है हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस्लाम के चौथे खलीफा हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे हैं। दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे। हजरत हुसैन की शहादत दुनिया के इतिहास में एक ऐसा वाक़या है कि जिनकी शहादत ने पूरी इंसानियत को झंझोर कर रख दिया था। हुआ यह कि हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो खुलफाए राशिदीन के चौथे खलीफा थे, उनकी शहादत के बाद हजरत मुआविया ने इस्लाम की खिलाफत संभाली और अपने आखिरी दिनों में उन्होंने अपने बेटे यजीद को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। हजरत मुआविया की वफ़ात के बाद यजीद बनु उमैया का दूसरा शासक बना, पर यजीद इस्लाम को अपने हिसाब से चलाना चाहता था। यजीद को इस्लाम के बड़े सरदारों और खलीफा से बैत चाहिए थी। यजीद हजरत इमाम हुसैन से बैत चाहता था, क्योंकि हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से थे और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे। यजीद इस बात को जानता था कि अगर इमाम हुसैन मुझे बैत दे देंगे तो मुसलमान मुझे अपना खलीफा चुन लेंगे और मैं इस्लाम को अपने तरीके से चलाऊंगा। लेकिन हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस बात को जानते थे कि यजीद एक शराबी और जालिम किस्म का इंसान है। इसलिए हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यजीद को बैत देने से इनकार कर दिया। इसके बाद यजीद ने इमाम हुसैन और उनके साथ वालों को परेशान करना शुरू कर दिया। उस वक्त हजरत इमाम हुसैन मदीना में रहते थे। बाद में आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीने से मक्का को हिजरत कर गए। मक्का आने के बाद इमाम हुसैन को कुफे से खत मिलने शुरू हुए, जिसमें कुफे के लोगों ने यजीद के जुल्म के बारे में बताया और हजरत हुसैन की ओर वफादारी दिखाई। हजरत इमाम हुसैन कुफे के लोगों की मदद करने के लिए मक्का से रवाना हुए। जैसे ही आप कुफे पहुंचे तो वहाँ के लोगों ने आपके साथ गद्दारी की। कुफे के लोगों को यजीद ने लालच दिया और धमकाया, जिससे कुफे के लोगों ने हजरत इमाम हुसैन की ओर वफादारी ख़त्म कर दिया। फिर हजरत हुसैन कुफे न जाकर इराक की ओर चल पड़े, जहाँ आप करबला नाम की जगह पर पहुँचे और वहीं पर आपने अपना काफिला रोका। यजीद ने ठान रखी थी कि अब वो इमाम हुसैन को शहीद कर देगा। 7 मुहर्रम को यजीद ने अपने सिपाहियों से कहा कि करबला में जो नदी है वहाँ पहरा लगा दिया जाए और कोई भी नदी से पानी न ले पाए। रेगिस्तान की झुलसा देने वाली गर्मी में पानी बंद होने से इमाम हुसैन के बच्चे प्यास से तड़पने लगे। 10 मुहर्रम को यजीदी फौज और इमाम हुसैन के 72 सिपाहियों के साथ जंग शुरू हुई। यजीद की फौज बहुत बड़ी थी, जिनके मुकाबले में सिर्फ 72 थे। धीरे धीरे यजीदी फौज ने सबको शहीद करना शुरू कर दिया। करबला की जंग में कासिम शहीद हुए, तो कभी अली अकबर शहीद होते, तो कभी ओनो मोहम्मद शहीद होते। 3 दिन के प्यासे इमाम हुसैन के घर वाले और तमाम लोग यजीदी फौज से जंग करते रहे और एक एक करके शहीद होते रहे। हजरत अब्बास आलमदार से हजरत हुसैन के 6 महीने के बेटे अली असगर की प्यास देखी नहीं गई, तो हजरत अब्बास पानी लाने के लिए नदी के किनारे गए। आपने जैसे ही पानी लिया और आगे बढ़े तो यजीदी फौज ने तीर बरसाकर आपको शहीद कर दिया। आखिर में हजरत हुसैन करबला की जंग में उतरे और अकेले आपने यजीदी फौज का सामना किया। यजीदी फौज में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो हजरत इमाम हुसैन का मुकाबला सामने से कर सके। जंग के दौरान जब असर की नमाज का वक्त हुआ तब इमाम हुसैन नमाज पढ़ने लगे और यजीदी फौज ने इसी मौके का फ़ायदा उठाकर हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सजदे की हालत में शहीद कर दिया और उनको शहीद करने के बाद उनके सर को भाले में लटकाकर घुमाया गया। 10 मुहर्रम को हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को शहादत नसीब हुई। उनकी शहादत ने पूरी इंसानियत को झंझोर कर रख दिया था। दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरा नाम जिनका आता है, उनकी शहादत से इस्लाम में पहली बार सिविल वॉर हुआ था। हम बात कर रहे हैं इस्लाम के तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बारे में। इनकी शहादत की वजह से पहली बार इस्लामी तारीख में मुसलमानों में एक दूसरे के बीच जंग हुई थी। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस्लाम के तीसरे खलीफा थे। आप हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद खलीफा चुने गए। आपकी खिलाफत 12 साल रही। इसी दौरान इस्लामी सल्तनत अरब से निकलकर इंडिया, अफगानिस्तान, लीबिया, रोम और भी बहुत से मुल्कों तक पहुँच गई।
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہر طرف امن و امان تھا۔ آپ کی نرم دلی نے لوگوں کو بہت آرام دیا۔ اسی کا ناجائز فائدہ اٹھا کر بہت سے لوگوں نے آپ کے خلاف سازشیں رچی، لوگوں کو آپ کے خلاف بھڑکانے لگے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے کی دھمکی دی گئی۔ اس کے جواب میں صحاباؤں نے سازش رچنے والے لوگوں سے جنگ کرنے کی اجازت حضرت عثمان غنی سے مانگی، جس کے جواب میں حضرت عثمان نے کہا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، اگر مسلمان کی تلوار ایک مرتبہ جب مسلمان کے خلاف میان سے نکلی تو کبھی میان میں واپس نہیں جائے گی۔ حضرت عثمان کے گھر کے باہر 40 دن تک باغی لوگ ارد گرد گھومتے رہے، یہاں تک کہ حضرت عثمان پر باغیوں نے پانی بھی بند کر دیا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخری خطبہ دیا اور فرمایا، یاد رکھو اگر تم نے مجھے قتل کر دیا تو قیامت تک ایک ساتھ نماز نہ پڑھ سکو گے اور نہ جہاد کر سکو گے۔ 17 جون 656 عیسوی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ عصر کا وقت تھا، آپ کے گھر کے باہر سخت پہرا تھا۔ آپ کی زوجہ نائلہ آپ کے ساتھ تھی۔ ایک باغی آپ کو شہید کرنے کے لیے آپ کے گھر میں داخل ہو گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ باغی نے آپ کو شہید کرنے کے لیے تلوار نکالی اور آگے بڑھا۔ پھر حضرت عثمان کی بیوی نے آپ کی اور جھک کر باغی کے تلوار کے وار کو روکا، جس سے ان کی انگلیاں کٹ گئی۔ پھر ایک باغی نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر خنجروں سے کئی بار وار کیا، جس سے آپ کی روح جسم مبارک سے جدا ہو گئی، اور اس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی۔ دوستو، تیسرے نمبر پہ جن کا نام آتا ہے وہ اسلام کے چوتھے خلیفہ تھے، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی اسلام کے خلیفہ چنے گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت معاویہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان کے قاتلوں کو سزا دینے کی درخواست کی، جس پر حضرت علی نے جواب میں کہا کہ ابھی مدینے کی حالت صحیح نہیں ہے، پہلے مدینے کے حالات کو صحیح ہو جانے دو۔ لیکن حضرت معاویہ نہیں مانے اور انہوں نے حضرت علی کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ ایسا اسلام میں پہلی بار ہوا تھا جہاں مسلمان کے خلاف ہی لڑ رہے تھے۔ اسلام میں پہلا فرقہ بھی حضرت علی کے دور میں ہی آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سول وار کو ختم کیا۔ آپ نے سارے مسلمانوں کو ایک جٹ کیا۔ عبد الرحمن ابن ملزم نام کے ایک شخص نے آپ کو شہید کرنے کے لیے سازش رچا۔ 17 رمضان 40 ہجری کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے کوفے کی مسجد میں گئے، جہاں عبد الرحمن بن ملزم پہلے ہی موجود تھا۔ وہ مسجد میں لیٹا ہوا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبد الرحمن کو نماز کے لیے اٹھایا، پر وہ اٹھا نہیں۔ جیسے ہی حضرت علی نماز پڑھنے لگے، تبھی ابن ملزم نے زہر میں ڈوبی ہوئی تلوار سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کیا، جس سے آپ زخمی ہو گئے۔ وہاں موجود لوگوں نے ابن ملزم کو پکڑ لیا، اور 2 دن بعد 19 رمضان 661 عیسوی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہادت نصیب ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد مسلمان بکھر سے گئے تھے، ان میں فرقے پیدا ہو گئے تھے، جہاں ایک طرف لوگ شیعہ اور سنی ہو گئے تھے۔ دوستو، اس لسٹ میں چوتھا نام آتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دوسرے خلیفہ تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدھی دنیا پر راج کیا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو عراق، ایران، اذربائیجان، ارمینیا، جارجیا، سیریا، جارڈن، فلسطین، لیبنان، ایجپٹ، افغانستان، ترکمانستان تک پھیلایا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے پورا اسلام ہل گیا تھا۔ مدینہ منورہ میں ایک پرسن غلام تھا جس کا نام فیروز تھا۔ ایک بار وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میرا آقا مجھ سے زیادہ پیسے وصولتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس غلام سے اس کے کاموں کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ میں نقاشی اور آئین گیری کا کام کرتا ہوں، جس کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تمہارے کام کے حساب سے یہ رقم زیادہ نہیں ہے۔ اس غلام کو حضرت عمر کا جواب پسند نہیں آیا اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کی سوچ لی تھی۔ دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے مسجد نکلے۔ وہ غلام پہلے ہی مسجد میں موجود تھا۔ جیسے ہی حضرت عمر نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور نیت باندھی، ویسے ہی پیچھے سے اس غلام نے خنجر سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر 6 بار وار کیے، جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو گئے اور ایک کونے میں تڑپنے لگے، اور وہ غلام بھاگنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اسے چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ جب اس غلام نے یہ دیکھا تو اس نے اپنے آپ کو خنجر گھونپ لیا، جس سے وہ وہیں مر گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے پوچھا کہ میرا قاتل کون ہے، تو لوگوں نے بتایا فیروز پارسی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کا شکر ہے میں کسی مسلمان کے ہاتھوں نہیں مارا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہادت 3 نومبر 644 عیسوی کو نصیب ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تک اسلام آدھی دنیا تک پھیل چکا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے اگر اس دنیا میں اور رہ جاتے تو اس پوری دنیا میں اسلام دین ہی ہوتا۔ دوستو، اس لسٹ میں 5واں نام جن کا آتا ہے ان کی شہادت نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی غمگین کر دیا تھا۔ دوستو، ان کا نام ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حمزہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے
बे इंतहा मोहब्बत रखते थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु काफ़ी बहादुर और ताकतवर थे। हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जंग उहुद में जब जंग लड़ रहे थे, तभी एक हबशी गुलाम ने पेड़ के पीछे छिपकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नेजा मारा, जिससे आप शहीद हो गए। आपके शहीद हो जाने के बाद आपकी लाश को अबू सुफियान की जोजा हिंदा बिन उतबा के पास पहुंचाया गया। हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जंग बदर में अबू सुफियान की जोजा के वालिद वलीद इब्न उतबा को कत्ल किया था, जिसका बदला लेने के लिए हिंदा ने हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कलेजा निकालकर चबाया और नाक कान का हार बनाकर पहन लिया। काफिरों ने बहुत ही क्रूरता से हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लाश को मुसला किया था, जिसे देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में नमी आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उहुद में शहीद हुए सहाबाओं की नमाज जनाजे के साथ आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ाई। हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहादत 23 मार्च 625 ईस्वी को नसीब हुई। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।